बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मेरी आवाज़ से थोड़ा लग रहा होगा, आवाज़ थोड़ी ख़राब है, कुछ वीकनेस अभी है। आप दोस्तों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की करम नवाज़ी से मैं बहुत बेहतर हूँ। तो आज 24 मार्च है, 2025 है। सबसे पहले मैं अपने अहबाब का बेइंतहा मशकूर हूँ जिन्होंने हमारी दवाई पॉली की ओर इस्तेमाल करना शुरू की। यहाँ मैं एक बात अर्ज़ करता चलूँ जो बड़ी ज़रूरी है कि जो अहबाब जो हमारी बहनें, माएँ, बेटियाँ पॉली की ओर इस्तेमाल करें, जो हज़रात, जो भाई हैं, जो भी लोग भी बुज़ुर्ग हैं पॉली की ओर इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं उन्हें एक मशवरा और दूँगा कि माशाल्लाह वो सब बेहतर हो रहे हैं, सबके कमेंट्स आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बस आप ये काम करें कि अगर कोशिश करें सुबह या शाम में कोई एक वक्त निकाल के नंगे पाँव ज़रा घास पे 15-20 मिनट ज़रूर चलें। इससे आपकी दवाई का रिज़ल्ट और ज़्यादा आएगा इंशाअल्लाह। तो दोस्तों, आज के ज़ायचे में जो सियारगान की पोजीशन है, ख़ान साहब के ज़ायचे में ख़ासकर, वो ये बता रही है कि आपस में जो कम्युनिकेशन है सितारों का, वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। जैसा मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया था कि सूरज की सात नज़र जो है वो प्लूटो के साथ होनी है। अब इस नज़र में दोस्तों जो है अतारद और ज़ोहरा का किरान भी शामिल है। ज़ायचे को अगर बग़ौर पढ़ा जाए, आज के ज़ायचे को 24 मार्च के ज़ायचे को गौर से पढ़ा जाए तो ज़ायचा ये बता रहा है कि ज़ायचे में 3 सितारों का किरान है, जिसमें एक ज़ोहरा है, अतारद है और शम्स है। और इन मज़े की बात यह है कि इन तीनों सितारों को प्लूटो अपनी पूरी ताकत दे रहे हैं। असल में ये तवील मुद्दत के जो असरात हैं ना, ये शुरू हो चुके हैं। अभी आप देखें, आपको ख़बरें भी आ रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता रिज़ल्ट भी आ रहा है। ये जो सूरत हाल है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि तारे जब भी बदलेंगे, आपस में पॉजिटिव कम्युनिकेशन करेंगे, तो असरात का गहरा होना बहुत मायने रखता है। अभी आप देखिए, मौजूदा हुकूमत ने टिल लगाया किसी तरह मुल्क चला लें, मुल्क इनसे नहीं चल रहा। और अब ये वो सूरत हाल ये है कि एक दूसरे को देख रहे हैं और कह कुछ नहीं सकते। उसकी मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया था कि ज़ायचे में इमरान खान के मुखालफिन के ज़ायचे में 5 सितारे इकट्ठे हुए। अब वहाँ पे सिर्फ 2 सितारे बाकी रह गए हैं, या रास है। अब जो नेपच्यून है दोस्तों, इसने भी अपना बोर्ड चेंज करना है। जैसे मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि 31 मार्च 2025 को पाकिस्तान के हाल के खाने में अतारत तब्दीली कर जाएगा। मुश्किलात के खाने से निकल के नई तब्दीली और नई बातों की सिमत में आ जाएगा। और ये जहाँ पे आ रहा है, ये इमरान खान साहब के ज़ायचे के 5वें खाने में आ गया है। अब 5वें खाने में जो सियारगान की पोजीशन है, वो हमेशा पॉजिटिव होती है। और यहाँ पे जो ही नेपच्यून एंटर होगा, तो इसकी प्लूटो के साथ फिर एक नज़र कायम होगी, क्योंकि 3 दर्जे का 5 दर्जे का हद इत्तिसाल है, 3 दर्जे पे प्लूटो मौजूद है और ये पहले दर्जे पे नेपच्यून आएगा और वो अपनी तमाम तर ताकत प्लूटो नेपच्यून को देगा। सूरज वहाँ मौजूद है, अतारद वहाँ मौजूद है और ज़ोहरा यहाँ मौजूद है। इनमें से दोस्तों जो ज़ोहरा है और जो मरीख़ है, और उसके साथ साथ इस ज़ायचे में जो पाकिस्तान के हाल के खाने में सितारा ज़ुहल है, वो अभी मुश्किलात का शिकार है, जो वज़ीर-ए-आज़म का सितारा है। मैंने वीडियो में ये अर्ज़ किया था कि बुर्ज जद्दी वाले मुश्किलात का शिकार हैं। दोस्तों के फ़ोन आना शुरू हो गए, हमारा बुर्ज जद्दी है, हम क्या करें, हम फंस गए, हम ये हम। दोस्तों, जिसके ज़ायचा पैदाइश में सितारे स्ट्रॉन्ग होंगे, तो जब वो कमज़ोर ज़ायचा होगा तो उस पर उतना असर नहीं आएगा, ये याद रखें। और हर बंदे को जो सितारे मूव करते हैं, उसमें एक वक्त आता है जब हम रीडिंग लेते हैं, तो वो कहते हैं माजी में किए गए इक़दामात को, जो माजी में इक़दामात किए गए, हाल में उनका जो इफ़ेक्ट है वो आएगा।
مطلب جنہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا وہ مشکلات کا شکار ہوں گے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں جب قاضی فائزی صاحب چیف جسٹس تھے تو میں نے کہا تھا ان کو ایکسٹینشن نہیں ملے گی، ذائچہ یہ بتا رہے ہیں، اور آج آپ ان کا حال دیکھیں کیا حال ہے۔ اور جہاں پہ یہ صورتحال ہے وہیں پہ موجودہ جو حکمران ہیں ان کے ذائچے میں جو ہی نیپچون اپنا بورڈ چینج کرے گا تو اب انہوں نے جو کرنا تھا انہوں نے کر لیا، آنے والے وقت میں ان سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس کی سب سے بڑی دلیل میں نے عرض کیا تھا کہ مریخ جو ہے وہ اپنے حبوط کے خانے میں آج 21 درجے پہ ہے، اور یاد رکھیے کہ مریخ کو جو حبوط ہونا ہے وہ 28ویں درجے پہ ہونا ہے، لہٰذا مریخ ابھی بھی اپنے زوال پذیر سمت میں جا رہا ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ جب تک مریخ زوال پذیر ہوگا ملک میں جو پاکستانی قوم ہے اس کے لیے مشکلات آئیں گی۔ اب دیکھیے لوگوں کے روزگار ختم ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ غور کریں اور دیکھیں کہ لوگوں کی دکانیں ٹوٹ رہی ہیں، تھڑے کے نام پہ مطلب لوگوں کا بے روزگار ہو رہے ہیں۔ میں نہیں کہتا یہ بات غلط ہے یا درست ہے، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ستاروں کا اثر آتا ہے۔ آج سے پہلے کیوں نہیں آیا؟ آج سے پہلے پاکستان کو بنے ہوئے اتنا عرصہ ہوا، کیوں نہیں یہ آیا؟ دوستو اس کی وجہ یہ ہے کہ مریخ یہاں پہ ریورس آنا تھا اور عطارد نے کمزور ہونا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ مشتری اور جو عطارد ہیں ایک دوسرے کے گھروں میں رہے، ریورس رہے، باتیں کچھ تھیں کچھ ہو رہی ہیں، لہٰذا موجودہ جو ایفیکٹ آ رہے ہیں ستاروں کے اس میں پاکستانی قوم آپ سمجھیے کہ مشکلات کا شکار ہے۔ جب تک مریخ برج سرطان میں رہے گا مشکلات رہیں گی، اور یہاں پہ جو ہی یہ اپنا برج چینج کرے گا برج اسد میں جائے گا تو یہاں پہ یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ برج اسد عمران خان صاحب کے ذائچے کا 9واں خانہ ہے۔ مریخ پوری اپنی طاقت جو ہے نا وہ پھر اپنا نیپچون کو دے گا، نیپچون پلوٹو کو دے گا، ایک بہت بڑی ٹرائنگل بنے گی۔ اور یہ میں جو عرض کر رہا ہوں کہ عمران خان صاحب آنے والے وقت میں انشاءاللہ جو میری کیلکولیشن ہے اپنی زندگی کے 10 سال کم از کم وزیر اعظم پاکستان رہیں گے۔ یہ دوستو اسٹرالوجی ہے، ذائچہ ہے، ان کے ذائچہ پیدائش کے ستارے ہیں جو آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں۔ اور میں پھر عرض کرتا چلوں کہ انسان جو ہے بیسیکلی مخلوق ہے، اور خالق کے فیصلے کی مخلوق نہیں جان سکتی۔ جو ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا علم ہے وہ ہم بیان کرتے ہیں، اندازوں کا علم ہے، کوئی حرف آخر بات نہیں ہے۔ دوست بڑے کمنٹس کرتے ہیں یہ ہو گیا جی آپ کے ستاروں کو کیا ہو گیا۔ دیکھیں جی ہم تو جو جانتے ہیں ہم وہ بیان کرتے ہیں، نہ ہم کسی کا دل رکھ سکتے ہیں، نہ ہم اپنی طرف سے کوئی جھوٹی خبر دے سکتے ہیں، جو ذائچہ ہے وہ بیان کرتے ہیں۔ اور یہ میں بتاتا چلوں کہ نیپچون نے جو ہی اپنا برج چینج کرنا ہے، جیسے پلوٹو پاکستان کے ذائچے میں پہلی مرتبہ یہاں پہنچا ہے، اسی طرح نیپچون بھی یہاں پہلی دفعہ پہنچے گا، اور اس کی جو ساتھ نظر ہوگی جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ آنے والے وقت میں جو ہی مریخ اپنے حبوط کے خانے سے نکلے گا برج اسد میں جائے گا تو یہ قوم اٹھ کے بیٹھ جائے گی، اور پاکستان کا بہتر وقت انشاءاللہ شروع ہو جائے گا۔ یہ دوستو ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے، جو چیزیں آنے والے وقت میں نظر آ رہی ہیں وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، باقی حقیقی علیم ذات اللہ کی ہے، ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں فردر انشاءاللہ آگے بات کریں۔